अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान साहब भी ज़ेर बहस हैं जी। आज मेरा ख्याल है वो कह रहे थे कि बताएंगे कि साइफर से मुतालिक और वो ड्रामे जो उनसे हैं ना, वो हिट जो ड्रामे हैं वो भी पिट जाएंगे। बहरहाल इसमें तो कोई शक नहीं है, जो बात है उनकी वो माननी चाहिए। उन्होंने जन्नत मिर्जा की जो उनसे है ना, वो जो भरम था, जो उसकी एक वैल्यू थी, उसकी तो फिती फिती करके रख दिया। मुकाबला जो उनसे है ना अब मतलब आधो हाथ से भी ज़्यादा बढ़ गया। तो जन्नत मिर्जा अब कुछ भी नहीं है। जो स्टार है वो इमरान खान स्टार है। और मैं बिल्कुल बिल्कुल जो है ना वाज़े तौर पे कह रहा हूँ कि टिकटॉक का स्टार है तो इमरान खान है। इसके अंदर कोई दो राय नहीं है। जन्नत मिर्जा रुल गई। तो अब अगली बात करते हैं जी, वो साइफर से मुतालिक बताएंगे। देखें, मैंने हमेशा बताया कि यार मैं कुछ चीज़ें डी कोड कर लेता हूँ, कुछ ऐसी, ये कोई इतनी खास चीज़ नहीं होती। आपकी फील्ड की बात होती है। इसको भी मैं बताऊं, जब ये आया है ना, ये साइफर वाला मसला आया है, तो क्योंकि मेरी फील्ड की बात है तो मुझे याद है। इस वक्त मैं कोई अंसार अब्बासी साहब का सुना, दीगर मैंने साफियों को सुना। पहले इमरान खान ने कहा था कि केबल आई है। अच्छा, जो इन डी कोड वाले मैसेजेस को समझता है ना, वो केबल इंतहाई खतरनाक होती है। केबल आए, हो सकता है कि पाकिस्तान जो है ना केबल आई हो, कोई खतरनाक केबल आई हो, पाकिस्तान न्यूक्लियर अटैक कर दे डिफेंड में अपने। केबल इतनी खतरनाक चीज होती है। जो मैं जिन केबल्स की बात हो रही है, फिर इनके मुंह से निकला कि वायर है, वायर है। अच्छा, वायर जो उनसे होता है ना, वो मैसेज होता है जो डी कोड करना पड़ता है, वो होता है पैसे से मुतालिक, कि इसने उसको इतने पैसे दिए हैं, या उस एक कोई ट्रांजैक्शन ऐसी है, या आपके पास कोई ट्रांजैक्शन आती है, या आपकी तरफ से कोई ट्रांजैक्शन हुई है पैसे की और कोडेड है, तो वो वायर काउंट होगी। ठीक है, ये दूसरी है। फिर उसके बाद आया कि नहीं, वो केबल साइफर है। तो क्योंकि इसकी जो टीम थी ना, वो तो आप कह लें कि इसने अपनी तरफ से जो ना हाईएस्ट बोला, क्योंकि दिमाग का फारिग है, नशई आदमी है, और बड़ी सीट पे बिठाया। और जिन लोगों ने बिठाया उनका मकसद भी यही था कि तूफान पिला के रखे। तो मुख्तसरन मैं ये बताऊं कि जो जिसकी फील्ड होती है ना, वो इस चीज को ज्यादा बेहतर समझता है, वो जानता है ये बहुत बुरा फंसेगा। ना सिर्फ ये फंसेगा, अभी जैसे आजम खान ने ये जो दिया ना कि साइफर गुम हो गया और ये सब कुछ हो गया, तो वहां पर तो बात हो रही है, वो जो मैसेज, वो लेटर, वो इस तरीके की बातें हो रही हैं। जो स्टार्ट इसने बताया था ना कि केबल आई है, भाईजान केबल होता है कि कोई शॉर्ट मैसेज जो इंतहाई जरूरी हो, वो भी ऐसे ही साइफर की तरह डी कोड। और साइफर जो उनसा ना, ये बात आप ध्यान में रखें, साइफर तो एवरी डे आ रहे होते हैं, पाकिस्तान से जा भी रहे होती हैं। और जैसे मिलिट्री अटैची है पाकिस्तान के अंदर, जितनी एम्बेसियों के, वो मुसलसल अपने मुल्कों को साइफर भेज रहे हैं, यहाँ पे ये हो रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है, वो तमाम वो जो है ना अपने भेज रहे हैं। फिर उसके बाद जितने सफारतकार हैं, दीगर पॉलिटिकल 1 के हो गए, 2 के हो गए, पॉलिटिकल जो रिलीजन के हो गए, ये तमाम जो है ना पॉलिटिकल जितने काउंसलर्स हो गए, थर्ड सेक्रेटरी जिनको कहते हैं अपना आम जबान में, जो एम्बेसी के अंदर होते हैं, ये तमाम मुसलसल जो है ना, ये साइफर्स ही भेज रहे होते हैं। ये और क्या होता है कि अपने अपने मैसेजेस भेज रहे होते हैं कि मेरे ख्याल में ये है, मैंने ये देखा, उससे मुलाकात हुई, उससे डिस्कशन हुई, उसने ये बात कही, मैंने ये बात कही। ये बातें पेट में से निकाल रहे होते हैं और अपनी पसंद की इंफॉर्मेशन दे भी रहे होते हैं, लेकिन उसको गैदर करके ये असल बात निकालते हैं। वो इनका ऑफिस कर रहा होता है, जिसको वजारत खारजा कहते हैं, और वो फिर इंटीरियर से मुंसलिक होता है, और वो फिर डिफेंस से मुंसलिक होता है। ये सारी कम्बिनेशन होती है, यही हुकूमत होती है। इस जानवर ने, जिसका नाम इमरान खान है, जो टिकटॉक का किंग है, जिसने जन्नत मिर्जा की जो एक किंग की हैसियत थी, ना उसकी क्वीन की जोड़ी और ना प्रिंसेस की जोड़ी, इस टाइम में तो आल इन आल इमरान खान है अपना टिकटॉक का किंग। तो बहरहाल रावलपिंडी डिवीजन के भी जो है ना वोट इससे ज्यादा हैं जितने उसने टिकटॉक पे लिए हैं, लेकिन हवा एक बनाया हुआ। इमरान खान ने जो वर्ल्ड कप जीता वो दुनिया से अनोखा है। जो जहांगीर खान ने जो तमगे पाकिस्तान के लिए हैं, जो जानशेर खान ने तमगे लिए हैं पाकिस्तान के लिए, उनकी कोई हैसियत ही नहीं है। क्या कहे भाई। तो बस बात आ रही थी, मेरे भी पेट में दर्द हो रहा था कि इस जानवर ने कहां से बात शुरू की थी। यानी कि एक ऐसा स्पिन देना मामले को कि बात उल्ट पुल्ट हो जाए। इसने ऐसी गोली खेली थी कि
وزارت دفاع یا ان کا جو دفاع کا جو سسٹم ہے وہ سارا کا سارا ہل کے رہ جائے. یہ بہت ترپ کا پتہ کھیلا تھا اس نے, لیکن کیونکہ وہ لانے والے ہی وہ تھے اس سازش کے اندر, باجوہ صاحب, فیض حمید صاحب, جنرل اپنا غفور, یہ سارے جو نا یہ تھے, تو ان کو پتا تھا کہ اس نے ایسے ہی بلنڈر مارنا, اس کے تو پلے ہی کچھ نہیں ہے, یہ تو گتے کا ڈبہ ہے. ہم نے تو بھرم رکھا ہوا ہے کہ یہ بہت موٹی بھاری سیف, یہ تو گتے کا ڈبہ ہے, اس سے زیادہ جو نا کچھ بھی نہیں ہے اس کی حیثیت. اب یہ جو نا جی میں کل بتاؤں گا سٹوری. اچھا یہ بھی آپ دیکھیں کہ جو اس کے فالوورز ہیں نا, جیسے احمدیوں کے فالوورز ہیں, وہ مطلب جو احمدیوں کا یہ جو ہے نا مسرور مرزا, وہ جو مرضی اینکی بینکی مارتا رہے. میں نہیں کہتا کسی کو سنیں کیونکہ وہ گمراہ ہو جاتے ہیں بچے, عجیب عجیب قسم کی باتیں کرتا ہے وہ. اور لیکن احمدیوں سے سنو, وہ کہتے بات سمجھ میں آ گئی, حضور نے بات سمجھا دی, نعوذ باللہ استغفر اللہ, حضور نے جو کہہ دیا بس بات یہی ہے. حالانکہ وہ ہر جو نا جمعے کو وہ نیا ہی جو نا گھڑ کے نکال دیتا ہے. لیکن اس کے اوپر چلے ہم نہیں آتے. عمران خان جو نا وہ اس سے بڑا پاگل ہے. وہ جی امپورٹ ہو گئی جی سازش, پھر وہ جی ایکسپورٹ ہو گئی جی, ایکسپورٹ ہو گئی پھر امپورٹ ہو گئی جی, واہ جی واہ, واہ جی واہ. اس چیز کا یوتیا بھی ناچے گا خوب, واہ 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 واہ, بات سمجھا دی, پتہ لگ گیا, سازش ہی بہت بڑی تھی, بہت پرچہ نکال کے دکھا دی. اور یار کیبل سے بات وائر پہ لے گئے, وائر سے اٹھا کے جو نا اپنا کچھوا ڈال دیا اس میں سائفر میں. وہ سمجھایا کہ یار یہ یوں کر لو, یہ یوں کر لو. اعظم خان نے سائفر کی مطلب چلی تھی, لیکن اس بدبخت نے جو فرسٹ جو ہینڈ نکالی تھی نا بات, وہ کیبل کی نکالی تھی. کیبل آئی ہے, اور کیبل جو اس لائن کے لوگ ہیں نا انہی سے آپ پوچھیں, مطلب انتہائی کوئی خبر ہوتی ہے نا وہ کیبل ہوتی ہے, اور وہ چند لائنوں کی ہوتی ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں نے سٹارٹنگ میں بتایا نا کہ کوئی ایسی کہ اگلے نے یہ کام ڈال دیا اور وہ یہ کرنے والا ہے, لہٰذا اس سے پہلے کہ وہ چلے آپ اپنے ایٹمی ہتھیار چلا دو, وہ ہوتی ہے کیبل, اور یہ چلا دیں گے. اسی طرح کی کیبل کسی اور کو چلی جائے تو وہ ایک حتمی بات ہوگی. اس شخص نے کہا کہ میری حکومت کے لیے کیبل آ گئی. او تو کہاں جانور قوم کے اوپر مسلط ہو گیا, جھوٹ پہ جھوٹ بولتا ہے. اور اس کے جو نا کلٹ فالوور جو نا, اور افسوس یہ ہوتا ہے کہ اتنا اچھا آدمی جو نا, اتنا معاشرے میں عزت رکھنے والا آدمی, وہ اس کا فالوور جب نظر آتا ہے تو پھر وہ جو نا تکلیف ہوتی ہے کہ یار یہ بھی اس بیماری کا شکار ہو گیا, یہ بھی اس بیماری کا شکار ہو گیا, یہ بھی اس لعنت کے چکر میں آ گیا کہ جی 1 کروڑ نوکریاں, 10 لاکھ گھر اور 50 لاکھ گھر, اور میں جو بھینس کی بیٹی ہوتی ہے اس کو دودھ پلاتے ہیں, اور جو اس کا بیٹا ہوتا ہے اس کو کٹا کہتے ہیں, اس کو چھری پھیر دیتے ہیں. یہ ناانصافی ہے. بیری دیکھ لی, بیری کا شہد ہے, اس کو ہم ایکسپورٹ کریں گے. آواکاڈو دیکھ لیا, میری بیگم نے گھر میں آواکاڈو لگایا, اس نے دیکھ لیا کہیں لنڈن میں جو نا 3 یا 2 پاؤنڈ کا وہ ایک آواکاڈو ملتا ہے. اس جانور نے کہا کہ آواکاڈو لگاؤ پاکستان میں. پھر وہ ایلو ویرا کہیں پہ دیکھا, ایلو ویرا اس نے دیکھا کہ بھائی یورپ میں جاؤ تو ایلو ویرا تو بک رہا ہوتا ہے, ایک شاخ جو سی ہے نا وہ 1 یورو کی, 1 پاؤنڈ کی, $1 کی یا $2 کی وہ بکری ہوتی ہے. تو انقلاب لے آؤ ایلو ویرا کا لے آؤ. وہ خدا کا نام لے, مطلب کیا جانور ٹکرایا ہے. اور اچھا یہ بات یہ ہے کہ دیکھیں بڑا سکسیسفل رہا ہے مشن. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس وقت میں کیا ہو رہا ہے, محافظ ہیں, 9 مئی کو واقعہ ہو گیا, ہم معاف نہیں کریں گے, پاکستان کا سارا بجٹ ہمیں دے دو. یہ تھی ترکیب. اب یہ کسی کو بات اچھی لگے یا بری لگے, ہضم ہو یا نہ ہو, جانے والے ارب پتی, آنے والے جناب بیٹھے ہوئے ہیں کہ لاؤ ہمیں دو, ہم حفاظت کریں گے, ہم زراعت بھی کریں گے. اب ہم جناب وہ آئی ٹی کے اندر بھی اپنے زور دکھائیں گے. اور خدا کے بندو اپنا کام کرو, بس اوبے کرو, آرڈر کو اوبے کرو جو تمہارا کام ہے. ہم نے جناب دل سے لگا لیا, ہم کسی کو معاف نہیں کریں گے. تمہارا کام ہی نہیں ہے, تم معاف کرو کہ نہ کرو. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ. کیبل زندہ باد, پھر وائر زندہ باد, تو اب سائفر زندہ باد.